دوستان السلام علیکم. ما سم آقا کاظم اور د یوټیوب چینل کاظم ولاگ شما را خوش آمدید میگم. امروز کا یک نو ٹاپک که ایران کسته افغانیار کی بلیش ظلم منا د زور جبر کسته و بلاره از ملک بیدخل منا دیگه ما گفتم که گای مردم را ما بگرم که مردم در باره چی موگه اور که از ما ایچم است سابق डिप्टी डायरेक्टर स्पोर्ट्स के सर मिर्जा हुसैन साहब असता वो आज इग्नाम मोराइश पुरसान ने इग्ना ची मुगा मिर्जा हुसैन साहब शुमो ची मुगिन दही बारा कि ईरान कैसा कि द जोर जबर कैसा ना अफगानियार बुरमुना जुल्म कदा ठप कदा और दही माई मुहर्रम कैसा ये इक़दाम ईरान सही है या गलत है? शुमो दही बारा ची मुगिन सर ईरान के ये इक़दाम ईरान बिल्कुल से 4 नोटिस बावजूद इना बंद हर गवर्नमेंट हर मुल्क हर कोई को कानून दे उना अगर बदर मुना हक से बिल्कुल और इन अफगानिस्तान भाई हाँ ठीक है दही माँ कैसे कम से कम टाइम खुमिदत गर्मी मस्ता रेजा रेजा बचाया हमला जनास्ता कि मुद्दा मैंने चीज़ा वीडियो मैंने चीज़ा सेल भी नहीं दराऊ कोई सरासर ज़्यादा नहीं है सर की मोबाइल एक 2 माह से माइग्नर टाइम मजीद में ज़्यादा कायम साहब इन्होंने अपील कद मुंजरा ना को दरख्वास्त लिख कद एज गबना ना कि पकड़ पुरसान ना से नोटिस बाद इनार बदल हाँ इधर शुमो मगिन की खाने शिस्ता आर कस मर्जी शी खाने बेला नहीं ला बिल्कुल दूर खाना हक दरा हाँ बिल्कुल بسیار خوب مرزا صاحب بسیار خوب. دوستان ما در علمدار روड پیشی مشهور شخصیت سیاسی شخصیت نسیم جاوید صاحب اینجام دوم کی از اقنام یک رای از اقنارم بگیرم کی اقنا درباره ایران اور افغانیا چی میگن که ایران که افغانیا بر ندارو. السلام علیکم سر. و علیکم السلام صاحب خوب هستین بخیر. شکر سر. سر شما چی میگین در این باره سر که ایران که افغانیا بر ندای مای محرم شما اقدام از نار چی میگین سر؟ ولا ایران بحیثیت مملکت ریاست بالکل حق شیسته که باید افغانیار بور کنن دیگه ولی در این انداز کی برمونه اینا ایشی واقعی بیخی غیر انسانی طریقه است دیگه ای ترکی اینا را تذلیل کرده ذلیل کرده برمونه بغیر یک شارٹ نوٹس उत्तर आदमाम मने ईरान से कि 1982 उनकी पैदाश साल 46 साल 45 साल है बजना उनकी अरसी के दा औलाता पैदा के औलाता 20 साल 25 साल मुश्किल उना जायदादा दरा औलिया दरा कारोबार दरा दिगा इतर की द शॉर्ट नोटिस इनारा ठपकोइला कदा व जलील कदा इतर वीडियो आ की जारी मुश्किल बे बगैर बे सर सामानी कि बुरबुना नरजाइशी वाकई बिशार जुल्म हाल दमू दौर की फर्स्ट में इंकलाबी अफगानिस्तान अफ सौरम दमू 77 जी नोज़ सफ़ादवाश दिगमू अफगानिया की फर्स्ट को अमेरिका या यूरोपीय ममालिक रफ्ता बदुमना तमाम नेशनल चीज़ें जी खुसूसन दमू मुल्का की उना पैदा मुशना को हक़ी शहरियत दरा जी मगर चूँकि खुद अजी एक थियोक्रेसी सिस्टम असा तमने ईरान दिगा ईरानिया मालूम मुशना की मालूम चीज़ की हकीकत असा की नस्ल परस्त को तमाम अक़वाम असा मगर ईरानिया बेखी द नस्ल परस्ती زهد تیره ایتر ظلم و ستم را واقعی در یک سر دنیا در مهاجرین برکدور مو ندیده بودیم نشنیده بودیم نه در تاریخی دیده مشد دیگه این قدر توهین و تذلیل نه بچار اینا لحاظ کردن نه زنار اینا لحاظ کردن نه بودار اینا لحاظ کردن دیگه در ایتر به سر و سامانی در ماه محرم گفته شما و این که خود ازی دعوای انسانیت رمونه و دعوای ازیر مونه شیعگیری رمونه مسلمان استی دیگه ای تر دعواها کی نامونه کی مو د منی دنیا از بخاطر تبي امریکا او اسرائیل هم کی نه د سنم دي چې دا درو چې مونږ کی خود بره فلسطین بره مظلومیت از نه بره مظلومیت مسلمانان تو ظاهر ابي مهاجرین مینا هم زبان شمسه هم عقیده شمسه هم سایه شمسه از هر صورت اینا ٹھیک ہے برکنه مو د اعتراض پاکستان هم برکنه ملک شیه نه ملک شیه میتنه برکنه مگر ای تر ذلیل کړو واقعي به دې نه درونه واقعی یک انسانی المیه و تر انسانی المیه جنم گرفته که حالی دمی جنگی اسرائیل و امریکا ایران چیزی کی حمایت پیدا کرده بود دمنه پیش نظر دنیا یقین کمی حرکت ازی کی تک مهاجرین کردن اینا دیگه واپس همو چیز ازی دی ویلیو کرد حالا دم دمی صورتحال معلومی تر مشرک یاره ازی کرده خو مو اسرائیل و امریکا لا خوب است کی
फर्ज को इंसान दोस्त होता हाँ ना ना मुझे इंसानियत रहा या कद महाजरीन या कद दिगा कोई इधर सलूक न मुझे जी दिगा इन्हें ले देख सूरत चल करी आरसीजी ममलिकत साम्राज्य है ची अमेरिका बाशा ची इस्राइल बाशा ची ईरान बाशा इन्हें साम्राज्य संतारसेश साम्राज्य ताकत आया आरसेश बुनियाद पर असास जी दिगा वक्त अगर फर्ज को तरक्की पसंद इनकलाब पाया तरक्की पसंद को तहरीक पैदा सुना तो यकीन करनी आरसे मुल्का यकशुदा खिलाफ निगाल अगर इल्ज़ाम रही नाम इसमें दबलेजी कि भाई महाजरीन जासूस बना यार एक मजदूर कार दरो सड़क दरो कारखाना कार बना मजदूरी बना होगा कुजा जासूसी बना या गुनाह एक आदम के असतना तू दा 12 लाख नफर इमरोज अम्मा दिदुम तमने टिकटॉक दिदुम की एक खाना रा संगबारान मुखद एक नफर के असना रुई खुरा सर खुर पुट कर दबु दूर के असना संगाम इज्जत दबले खाने शी हमला कर दबु दिगा दिल खुद अजमा के असना बिचार चीज शुद बद शुद हमसे खातिर मबूर शुद मा गुफ्तम बिया या कि इमरोज एक भले हमजी टॉपिक एक वीडियो जोर कनुम कि चीज़ें मर्दुम के असना ओपिनियन शी अस राय मर्दुम ची अस मा कम बुफामुम कि मर्दुम ची मुगा हो सर दिगा ये वाकई ने कि एक ट्रेजेडी खल्क इतर वीडियो हाँ इतर वीडियो है मिंग ना खुदा दा मफसूद दा मा कद हैवान दा मा मिसलूक ना मन जी कद हैवान मगर इना कद इंसान आ मुसलूक ची अजीब वीडियो हाँ मा द गर्मी द बॉर्डरा दर बदर नाव वस्ता ना चीज ना बदेज ना बन के ये इंसानी अलमिया है खुदा दा यानी यादी करबलार दउन जी दोराम नंदरो यानी में किरदार से खुदा यजीदी किरदार मगर ये बिल्कुल मिसली किरदार इजना वाकई बिल्कुल एक सवाल निशान बड़े ईरान हो बड़े पॉलिसीज ना बड़े विलायत फकीज ना मगर कि वो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के समो फिदा इमाम ज़मान शुरू इमाम ज़मान बिचार कटा किरदार वक्त तरस मखलूक बखुदा दमी हरकत वजना अगर इमाम ज़मान ज़हूर करना केवल गर्दन इमज़नार नज़ना बखुदा बिल्कुल ना विलायत फकीह खुदा गुफ्ता खुद ही शियानी इमाम ज़मान هذه خود يعني أهل بيت نادمين ماي محرمي سلوك كذا وخداي نابينيز نابيشي ونيام كتشدا اعتبار نابيشي ما زمان خل نا ولايت فقيرة ده قدمان غازي ناكس ناريشي مزنا جي هاي صاحب زمان يا أهل بيت ني پیغام را ده کی کدی شیان از نامی سلوک کنه دیگه نمی ترسا واقع مثال अगर एक कस अगर गुनाह कदा बुत अगर जासूसी कदा बुत बरे इसराइल कैसे باید اون مور کسی سازه. کدای یک کارخانه دمنی چی بوده که درون جور مسئله بوده او بدبختم خبر نبوده منی کارخانه کار بوده یک چند نفرانی بود به خاطر پیسه دیگه. به خاطر پیسه فینا بدبخته فاطمی و زینبی جور کرد پاره چنار والا ایران چقدر استعمال کرد. جی جی. همی از رگور چقدر استعمال کرد به خاطر پیسه بود دینار در شام و سوریه و در کجا جنگ نداره. جی جی. منام فاطمی و منام زینبی. چه استعمال بود اینار وعده کرده بود که موش مور کسا نشلیتی میدی. جی جی. در حساب دلار تنخواهی دادن. کجا شده بود قربانی‌ها کینا از اینا گرفتن اینا برای ایران دادن بخوره. मतलब شما ای که ایران همیشه افغانی را استعمال کرده برای مفاد خود. بالکل. برای مفاد خود اینا همیشه استعمال کرده. بالکل. در پاکستان هم استعمال کرده. 6 جولای کی نه اینجی برپا کرده ایران کرده. بنی پاکستان هم از را شیعه را کسی نه برای مفاد استعمال کرده. منی افغانستان هم اینا کسی فاکسی داشت اینا در برای سید اختیار و مذهب استعمال کرده. در منی ایران هم اینا کسی بود اینا فاطمی و زینبی جور کرده. پورا رگڑا داره. पूरा बड़े सियासी मफादात के इस्तेमाल मगर वक्त की हमारा हिंदी भी टिश्यू पेपर और इस्तेमाल करता परतो कच्ची अफसोस आदम आए खुदा अफसोस कि शिया अफगानिस्तान ये अफगानिया ये महाजरीन कई बखुदा अकल भी कई बाज़ अफसोस ये है कि दमनी खुद ये अमजी अजमो शमू तरफरा ईरान नवाज हसन कि हक ये चीमन अगर मो कमिनाल आवाज़ बाल कनी ईरान मो मजम्मत चिकनी मगर नहीं तरह कि मो मजम्मत तुम्ही जुल्म सीता मना मी दे बुरकना यार द तो नम दी बुरना कना वही जलील कदा बुरना कना बाय टाइम भी दे उगनारा द इज्जत बुरकना एक मामले दरन मामले खबिल खत्म कना औलिया गिरफ्तार कारोबार दरन शराकत दारिया दरन मरीजा दश्ता बद खुदाई तरह की जनाइश मरीज बदोने عالم دینی خود ایرانی من چینل ما ویدیو دیدم کیا رونا ما رفتم زنو بچهش د خانه ناجوره پسی دوايي بوشده گرفتار بالر حال جی این قبل مزمت بالر شمو کی کار بنین دمی مردم را اویرنس میدین حالات ازی قدی یکجهتی اظهار شمون قدی مهاجرین یا خدا شمو ایمان بی خدا بچه جور باشه ان شاء الله شمو خدا داشته باشه این حالات مو موگی که مسلمان از مدار جای کی باشد عزت زندگی تیر کنه بالکل ठीक है ना इज्जत और एहतराम और वक़ार के साथ الملक از مو مست پاکستان के साथ
हमेशा टाइम मिदा लेकिन बाजी दिली रहम kesene kad macera ala ki macera inci am kesene بسیار इधर कारा इग्नाम कदन कि از گفتو نیه ठीक है ना लेकिन वो बाज़म बुल के अज़मो मगना इंसान अस्ता हो واقعا خوبت خود را خوبت من هر قوم است دیگه ما گفتنه میگی تمام مهاجرین خوب آدم هست بدم است دیگه بسیار مهربانی سر تشکر بسیار مفید گواز زدین بسیار کارآمد گواز زدین که और हमेशा इंशाल्लाह शुभ उम्मीद बनी कि राय गिरफ्तार मोरी एक मसला सुना ठीक है जोर बाशिन सर बसर मेहरबानी